बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आज काजी फायज ईसा साहब ने 11:30 बजे जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास बुला रखा था और मैंने आपको एक खबर सुबह सवेरे दे दी थी, जिसमें जो 30 लोग हैं उन्होंने बैठना था और ये फैसला करना था कि हाई कोर्ट के जजेस की अपॉइंटमेंट से लेके उसके अलावा जो क्या कहते हैं कि चीफ जस्टिस की अपॉइंटमेंट्स और सारा कुछ उसका तरीकाकार जो है, मैंने आपको बताया था कि 30 अरकान उसका मेंबर है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के जो सीनियर जजेस हैं वो भी उसके ऊपर शामिल हैं। अब हुआ क्या कि आज जुडिशल कमीशन का इजलास शुरू हुआ तो जस्टिस मुनीब अख्तर, जो पहले भी हमने देखा, एक तो उनकी इल्मी काबिलियत के ऊपर और कॉन्स्टिट्यूशनल ग्रिप के ऊपर कोई सवाल नहीं है, तो आज उन्होंने जब जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ तो उन्होंने कहते हैं ना यॉर्कर मारा काजी साहब को। लेकिन काजी साहब हर बार क्लीन बोल्ड हो जाते हैं और काजी साहब हर बार क्रीज छोड़ने से इनकार कर देते हैं और कहते हैं मैं चूंकि आउट हो गया हूं तो आप इसको नो बॉल करार दे दें। हुआ ये, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने आज जुडिशल कमीशन के इजलास से वॉकआउट किया। और वॉकआउट क्यों किया? उन्होंने आज ये कहा कि आप जो है इजलास मौखर कर दें। और इजलास मौखर करने की वजूहात क्या है? हुआ यह कि उन्होंने ये कहा कि जब तक आईनी तरमीम नहीं हो जाती इजलास मौखर किया जाए, और इसको आईनी तरमीम के हवाले से। अब आप कहेंगे कि आईनी तरमीम कौन सी है? क्या आईनी तरमीम वो वाली है जो इस वक्त हम सुन रहे हैं कि हुकूमत आज लेके आ रही है, कल लेके आ रही है, कि वो वाली है? नहीं, ऐसा नहीं है। हुआ ये, मई के महीने में गालिबन इजलास हुआ था या महीना जो भी था, उस इजलास के हवाले से उस मीटिंग के अंदर वजीर कानून ने यह कहा था कि हम आईनी तरमीम लेके आ रहे हैं तो आप इजलास को मौखर कर दें। तो जजेस ने कहा बिल्कुल ठीक है, अगर हुकूमत के पास नंबर पूरा है और वो आईनी तरमीम करना चाह रहे हैं तो इजलास मौखर कर देते हैं। तो वजीर कानून के कहने के ऊपर उस वक्त इजलास मौखर हो गया। लेकिन आज जब आईनी तरमीम अब हुकूमत ने क्यों नहीं की, हुकूमत ने उसकी कोई वजह नहीं बताई या उस हवाले से, तो उसकी वजह क्या है? तो आज जस्टिस मुनीब ने कहा कि मई में भी जुडिशल कमीशन का इजलास चूंकि आईनी तरमीम की वजह से किया था, तो अब इस सिलसिले में जब फिर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने ज़ैली कमेटी की जुडिशल कमीशन रूल्स में तरमीम की तजावीज़ पढ़ के सुनाई, तो जस्टिस मुनीब बोले कि जब आईनी तरमीम की बुनियाद के ऊपर पिछला इजलास मौखर हुआ तो अब भी आईनी तरमीम का इंतजार किया जाए। लेकिन काजी साहब के जुडिशल कमीशन ने इजलास को डिले या मौखर करने के हवाले से इख्तलाफ किया और उन्होंने अपनी सदारत के अंदर जुडिशल कमीशन का इजलास जारी रखा, जो अब से थोड़ी देर पहले जुडिशल कमीशन का इजलास तकरीबन 2.5 घंटे जारी रहने के बाद इख्तिताम पजीर हो गया। अब उसमें मंजूरी क्या हुई है या मंजूरी क्या नहीं हुई, उसके लिए तो हमें इंतजार करना पड़ेगा अभी थोड़ा सा। लेकिन हुकूमत के कहने के ऊपर काजी साहब ने इजलास मुलतवी कर दिया था, लेकिन अपने एक सीनियर जज के कहने के ऊपर आज उन्होंने ये इजलास मुलतवी नहीं किया। अब चूंकि आईनी तरमीम का शोर पड़ गया है तो ये आईनी तरमीम और है, और अब हुकूमत आईनी इस्लाहात के नाम के ऊपर तरमीम लाना चाहती है। अब उसके ऊपर नंबर्स पूरे हैं कि नहीं है, उस पर बहुत ज़्यादा सवालात हैं। लेकिन अब इत्तलात ये है कि कल इसका कोई कट्टा खुल जाएगा, ऊंट किसी करवट बैठ जाएगा और हुकूमत ने अब अदालती जो इस्लाहात का पैकेज है वो पार्लियामेंट में लाने का शायद फैसला कर लिया है। और सेनेट और कौमी असम्बली का इजलास कल बुला लिया गया है। कौमी असम्बली का इजलास कल दिन 11 बजे, जबकि सेनेट का इजलास कल शाम 4 बजे बुलाया गया है। तो बड़ों ने ये 2 बड़े इजलास बुला लिए हैं, सेनेट का और कौमी असम्बली का। और उस सिलसिले में बताया गया है कि जो कौमी असम्बली और सेनेट का सेक्रेटेरिएट है उसको बाकायदा हिदायत भी जारी कर दी गई हैं। अब हिदायत तो आपने जारी कर दी हैं, उसमें से आप निकालेंगे क्या, ये एक बहुत ही दिलचस्प किस्म का पहलू है कि वो कल आप नंबर पूरा कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। ऐसे में जब आप ये कह रहे हूं राना सनाउल्लाह रात को कि हमारे पास नंबर नहीं थे, तो क्या तहरीक इंसाफ के लोग तोड़ेंगे? क्या तहरीक इंसाफ के लोगों की वफादारी तब्दील करेंगे या क्या करेंगे? अब मेरा ख्याल है कोई लंबा चौड़ा मसला नहीं है, कल इसके ऊपर हो जाएगा। दूसरा, अडियाला से खबर सुन लीजिए। एक तो इस सिलसिले में जो सुप्रीटेंडेंट अडियाला जेल है, उन्होंने आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट को जस्टिस सरदार इजाज इसाक साहब की अदालत के अंदर बताया है कि इमरान खान को 1 साल के अंदर हमने 250 किताबें जेल में दी हैं। चलें, ये अच्छी बात और खुशी की बात है कि पाकिस्तान में पॉलिटिकल लीडरशिप में कोई तो मौजूद है जिसको किताबें पढ़ने का भी शौक है,
ورنہ تو آلو پالک، آلو گوشت، پالک پنیر، بڑے پائے، چھوٹے پائے اور خلیفہ کی کھتائیوں کے علاوہ تو کوئی خبر آتی ہی نہیں تھی. تو اس کے بعد انہوں نے بتایا عدالت ہمیں کلیئر آرڈر کر دے، ہمیں کنفیوژن رہتی ہے، کبھی ایک لسٹ آتی ہے، کبھی دوسری لسٹ آتی ہے، ہم کنفیوز ہو جاتے ہیں. اور اس کے مطابق انہوں نے کہا کہ عدالت کو عدالت نے ہدایت کی کہ جو لسٹ جیل میں موجود عمران خان دے ملاقاتوں کے حوالے سے آپ اس کے اوپر عمل درآمد کریں. تو ان کے وکلاء نے کہا کہ چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہیں اس کے اوپر روک لیتے ہیں، مثلا ڈان اخبار نہیں جانے دیتے. عمران خان سفارش کہہ رہا ہوں کہ ورزش کے لیے ڈمبل استعمال کرنا چاہتے ہیں لیکن ڈمبل استعمال نہیں کرنے دیا جاتا. ادھر 190 ملین پاؤنڈ کیس کی آج سماعت تھی اور جو استغاثہ کے آخری گواہ ہیں میاں عمر ندیم، ان کے اوپر آج بھی جرا نہیں ہو سکی اور عدالت نے اب اڈیالہ جیل کے اندر 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کی سماعت کل تک ملتوی کر دی ہے. عمران خان اور بشا بی بی کو آج پیش کیا گیا اور وکلا صفائی نے ریفرنس کی سماعت ایک ہفتے تک ملتوی کرنے کی درخواست کی تھی، جسے عدالت نے مسترد کرتے ہوئے کہا کہ کل آخری گواہ کے اوپر جو ہے وہ جرا کی جائے گی. اور عمران خان کی درخواست بریت مسترد کرنے کا تحریری فیصلہ دینے اور سینئر صحافی انصار عباسی کا 2022 میں ایک کالم ہے اس کو بطور ثبوت عدالت میں پیش کرنے کے حوالے سے جو درخواست ہے اس کو عدالت نے منظور کر لیا. اچھا، اس سے ہٹ کے آج دو اور بڑی خبریں ہیں. ایک تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو تحریک انصاف کے 8 گرفتار لوگ ہیں ان کے حوالے سے فیصلہ محفوظ کر لیا ہے اور عدالت نے کہا ہے، جس میں جسٹس امن رفعت اور جسٹس عامر فاروق کا 2 رکنی بینچ ہے، تو وہ فیصلہ آج ہی سنائیں گے. تو عدالت نے وہ فیصلہ سنا دیا ہے. 8 ارکان جن میں احمد چٹھا ہیں، عامر ڈوگر ہیں، شیر افضل مروت ہیں، شیخ وقاص اکرم ہیں، مخدوم زین قریشی ہیں اور شعیب شاہین ہیں، ان کو جسمانی ریمانڈ کو کالعدم قرار دینے کا فیصلہ اپ ہولڈ کیا ہے اور ان کو جوڈیشل کرنے کا حکم دیا ہے، جس کا مطلب یہ ہوا کہ اب ان کی ضمانت کی درخواستیں دائر ہوں گی. اب ضمانت کی درخواستوں سے یاد آیا، پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ الیکشنز والے معاملے کے اوپر بھی انڈین سپریم کورٹ نے کیا کیا تھا کہ جو دہلی کے ان کے وزیر اعلیٰ ہے ارون کیجریوال، ان کو رہا کر دیا اور کہا ابھی چونکہ الیکشن کا معاملہ ہے تو آپ الیکشن والے معاملے کے اوپر ان کو جائیں کیمپین کریں اور الیکشن کے بعد اب سرنڈر کر دیں، اور انہوں نے ایسے ہی کیا. تو آج بھارت کی سپریم کورٹ نے دہلی کے وزیر اعلیٰ کی ضمانت پر رہائی کا حکم دے دیا ہے. اب وہاں پہ مودی چاہ کے بھی ان کو جیل میں نہیں رکھ سکا. اب معلوم نہیں ہے کہ ہمارا سسٹم اڈیالہ کے قیدی کو کب نکالے گا اور بتائے گا کہ پاکستان کے اندر سسٹم آزاد ہے. ایک خبر امپورٹنٹ ہے اور وہ لاہور سے جسٹس رحیل کامران شیخ صاحب سے متعلق ہے. آپ جانتے ہیں کہ مخصوص سیٹوں کا فیصلہ سپریم کورٹ نے 12 جولائی کو دیا اور ابھی تک اس فیصلے کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوا. ابھی تک چونکہ تفصیلی فیصلہ اس کا آیا نہیں ہے تو وہ ساری باتیں پینڈنگ ہیں. ہوپ فلی جسٹس منصور شاہ صاحب اس فیصلے کو لکھ رہے ہیں اور وہ لکھیں گے تو یہ کڑاکا نکلے گا. لیکن آج جسٹس رحیل کامران شیخ صاحب جو ہیں انہوں نے جو فیصلہ آج کیا، انہوں نے مخصوص نشستوں کے فیصلے پر عمل درآمد کے لیے جو دائر درخواست ہے اس پر سماعت کی اور وفاقی حکومت اور الیکشن کمیشن سے 27 ستمبر کو جواب طلب کر لیا ہے اور کہا ہے کہ اگر ترمیمی ایکٹ غیر آئینی ہو گیا تو بھی سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد ہوگا. اگر وفاقی حکومت اور الیکشن کمیشن 15 دنوں میں جواب جمع نہیں کراتے تو میں آپ کا حق دفاع ختم کروا دوں گا. تو سرکاری وکیل نے کہا کہ دیکھیے سپریم جوڈیشل کونسل کی میٹنگ جاری ہے تو اٹارنی جنرل وہاں پہ مصروف ہیں. تو پھر سرکاری وکیل نے کہا جی وہ سپریم کورٹ میں بیرسٹر گوہر کی جانب سے پہلے ہی درخواست دائر کی جا چکی ہے. تو سوال یہ ہے کہ پی ٹی آئی جو اس کیس میں اصل فریق ہے اس نے درخواست سپریم کورٹ میں دائر کی ہے. پھر جسٹس رحیل نے پوچھا کہ یہ درخواست کیسے قابل سماعت ہے. تو اب یہ معاملہ 27 تاریخ تک چلا گیا ہے. تو لگتا یہ ہے کہ کام فی الحال مخصوص سیٹوں کا بھی شروع ہو گیا. تو جب تک اپڈیٹس سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.